जैगम साहब केपी दहशतगर्दी से मुतासरा सूबा है। पीटीआई की सियासत अब तक की इंतशार पसंद सोच नजर आ रही है। विफाकी वुज़रा बयान दे रहे हैं, आर्टिकल 232, 234 सहूलत भी दे रहे हैं कहीं ना कहीं। विफाक के पास गवर्नर राज के अलावा ऑप्शंस मौजूद हैं। सूरत हाल को आप कैसे रीड कर रहे हैं? देखिए, ऑप्शंस तो हमेशा मौजूद होते हैं और एक चीज़ जो बड़ी वाज़ेह है वो ये है कि हमारा जो सिस्टम है वो सज्जी दिखा के कभी मारता है। तो मुझे नहीं लगता कि इस वक्त कोई ऐसी बहुत ज़्यादा ख्वाहिश मौजूद होगी हमारे सिस्टम में, वफाकी हुकूमत में, कि वो खैबर पख्तूनख्वा की एक मुंतखब हुकूमत को, जो एक मकबूल हुकूमत भी है और एक ऐसे सूबे में वो हुकूमत है जहाँ वन पार्टी सिस्टम है, उसकी टक्कर की कोई दूसरी पार्टी भी नहीं है जो उसको रिप्लेस करे, उसको निकाल बाहर किया जाएगा और एक गैर मुंतखब गवर्नर के हवाले वो सूबा कर दिया जाएगा। उससे क्या होगा? मसले तो हैं, कोई शक नहीं है, लेकिन क्या इस तरह की तब्दीली उन मसाइल को हल करेगी? सबसे पहली बात, मसले क्या हैं, कहाँ पे हैं? जो बुनियादी मसला है वो ये है कि कुछ बहुत ही अहम मामलात पर सूबे और वफाक के दरमियान में कोऑर्डिनेशन नहीं है। एक ऐसा सूबा जो दहशतगर्दी का सामना कर रहा है, एक हालत जंग से गुजर रहा है, वहाँ की सूबाई हुकूमत एक स्टेट ऑफ डिनाइल में है। उस सूबाई हुकूमत की जो पार्टी है उसने ये पॉलिसी अपनाई हुई है, आज से नहीं, उस वक्त से जिस वक्त वो बहुत लाडली थी। आप ये जहन में रखिए कि इस वक्त पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा में बिल्कुल वही कर रही है जो वो उस वक्त कर रही थी जब सबकी जान थी, वो बहुत लाडली थी सिस्टम की। कोई तब्दीली नहीं आई और वो ये है कि दहशतगर्दों को कन्फ्रंट नहीं करना, उनका सामना नहीं करना, उनके खिलाफ बयान तक नहीं देना, उनका नाम नहीं लेना। इसलिए एक उससे फिर हमारी जान जाएगी, हमारे लिए मुश्किल पैदा होगी। वो हशर होगा जो एएनपी का हुआ था जब एएनपी दहशतगर्दों के मुकाबले में खड़ी हो गई थी। तो अपने फ़ायदे के लिए, अपनी सिक्योरिटी के लिए, अपनी जान बचाने के लिए, अपनी बुज़दिली की वजह से ये सब बातें कह दीजिए, वो दहशतगर्दी का सामना करने को तैयार नहीं है, नैरेटिव के तौर पर भी, और मुकम्मल जो तावन उसको करना चाहिए वफाकी हुकूमत से, लॉ इन्फोर्समेंट के इदारों से, वो करने को तैयार नहीं है। एक कता कलामी की माज़रत, आपने जो माजी का हवाला दिया है उस वक्त तो कहा जा सकता है इतनी क्लियर कट स्टेट पॉलिसी नहीं मौजूद थी इस दहशतगर्दी या क्रॉस बॉर्डर जो सूरत हाल इस वक्त है, तो तब तो चलें ठीक है, मामला चला था। क्या पीटीआई उस वक्त तो नहीं कहा जा सकता कि स्टेट को भी कन्फ्रंट कर रही थी? अभी तो इस मामले पे कर रही है, तो ये तो एक तजाद है इस जगह आकर। तो उस वक्त ज़्यादा बड़ा तजाद नहीं था कि स्टेट की लाडली भी थी और यही काम भी कर रही थी। वो तजाद तो मुझे कम नजर आता है। क्या उस वक्त दहशतगर्द ये सब कुछ नहीं कर रहे थे? इससे बड़ा खतरा थे। उस वक्त तो दहशतगर्द फाटा में कब्जे करके बैठे हुए थे, रियासतें बना के बैठे हुए थे। आपको याद नहीं है 2013 के इलेक्शन में क्या हुआ था? फिर 2000 यही हुआ था ना जी, खैबर पख्तूनख्वा में कैसे हुकूमत बनी थी, एएनपी का कैसे सफाया हुआ था, कैसे उस वक्त वजीरिस्तान में उनकी रियासतें थी और वो रियासत की लाडली भी थी और ये सब कुछ भी कर रही थी। आज तो चलो आप कह रही हैं कि रियासत से वो टकरा भी रही है और मुखालफत कर रही है। आयरनी तो बरकरार है ना। मेरे ख्याल में मसला तो ये देखना होगा ना कि उस वक्त देखिए, ऑप्शन ये है कि ये जो मसला है इसका हल गवर्नर रूल नहीं है। मसला ये है कि किसी ना किसी तरीके से सूबे और वफाक के दरमियान में ताउन होना चाहिए। उसके देखना चाहिए वफाक को कि इसके अलावा कौन से टूल्स हैं, उसके पॉलिटिकल टूल्स भी हैं। तो ये पॉलिटिकल कन्फ्रंट करने की बात है ना। उसके अलावा आप कोऑर्डिनेशन भी कीजिए, आप उनसे बात भी कीजिए, ताउन भी कीजिए, उनको भी सुनिए। पॉलिटिकल पाथ अगर उनके पास कोई सोल्यूशन है जी, और देखें उनके पास सोल्यूशन अगर कोई है, वो ये कहते हैं कि वहां के लोगों से बात करो, यानी जो दूसरा पहलू है कि वहां के लोग शामिल ना हो, कुछ काम उनको भी जिम्मे दे। जब वो कहते हैं कि यहां पे ऑपरेशन नहीं होने चाहिए तो उन्हें कहिए बिस्मिल्लाह, आप जिम्मेदारी लें। जिस इलाके की आप जिम्मेदारी लेते हैं, ये जिम्मेदारी लेते हैं कि वहां दहशतगर्द नहीं आएंगे, वहां से हम पीछे हट जाते हैं। ठीक हो गया। आप जब कोऑर्डिनेट करेंगे, गुफ्तगू करेंगे, मेज पर साथ बिठाएंगे, आपने बहुत अच्छे से पॉइंट रखा है। तो फिर तो उनकी अपनी जिम्मेदारी थी, 13 साल हो चुके हैं, फिर तो उनको इस चॉइस को देना ही नहीं चाहिए, किसी को खुद से संभाल लेना चाहिए। शहजाद साहब, जब सीएम केपी के ये कहते हैं, यानी चैलेंज करते हैं, हिम्मत है तो गवर्नर राज लगाकर दिखाएं, तो सवाल ये बनता है अपने रास्ते में आने वाले वो कानूनी, आईनी, अदालती कोई भी रुकावटें हो, ये सिस्टम जो हाइब्रिड निजाम मौजूद है उसने बड़ा स्मूथली सब चीजों को पास किया है। 18वीं तरमीम के बाद सूबे में गवर्नर राज लगाना क्या वाकई मुश्किल है? क्योंकि खुद खैबर पख्तूनख्वा से भी ये आवाजें और आवाजें भी हैं कि यह आसान काम नहीं है, नामुमकिन हो सकेगा, तो फिर क्या मामला किधर जाएगा?
اس کے بارے میں تو وکلا اور بحث چل رہی ہے اور اس کے بارے میں بہت ساری آراء ہیں، لیکن جو ظاہری بات ہے وہ یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد تقریباً ناممکن ہو چکا ہوا۔ ایک تو یہ ہے کہ وہاں کی جو پروونشل اسمبلی ہے اس کو بھی اپنی ریزولوشن پاس کرنی چاہیے جو کہ انڈیکیٹ کرے کہ اب وہ اس قابل نہیں ہے کہ معاملات کو آگے چلا سکے۔ دوسری بات، اگر صدر پاکستان اس قسم کا کوئی قدم اٹھاتے ہیں اپنے تئیں ایک ایمرجنسی کی صورت میں لگاتے ہیں، پروکلمیشن دیتے ہیں، وہ پروکلمیشن ایک تو آپ کی جو کمبائنڈ پارلیمنٹ ہے یعنی سینٹ اور نیشنل اسمبلی دونوں کو مل کے پاس کرنا ہے، اور پھر اس کی میعاد صرف 2 ماہ ہے، اس سے زیادہ چل بھی نہیں سکتی ہے، پھر اس کو چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے، یہ بھی اس کے اندر ایک شک موجود ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ لیگل طور پر تو اس کو لگانا یا کس قسم کا گورنر رول لگانا تقریباً اب بہت ہی مشکل ہو چکا ہوا ہے۔ آج کے حالات کے اندر پہلی بات ہے ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے اور اس قسم کی بات کیوں چل رہی ہے۔ میرا اپنا خیال ہے اس کی بنیاد سیاسی زیادہ ہے بنسبت اس کے کہ کوئی حقیقی مسائل موجود ہوں۔ جو کے پی کے آج کے حالات ہیں، کے پی کے حالات آج سے 3 ماہ 4 ماہ 6 ماہ ایسے ہی تھے، اسی طریقے سے تھے۔ آج صرف ایک ایسا وہاں پر ایک احتجاج کی شکل بنتی جا رہی ہے، ایک خوف پیدا ہوتا جا رہا ہے۔ ہماری سیاست اصل میں چاہ کیا رہی ہے؟ سیاست ایک دھڑا یہ چاہتا ہے کہ اسی آڑ میں کسی طریقے سے پی ٹی آئی کی سیاست کو اس حد تک کمزور کر دیا جائے کہ وہ اس قابل نہ ہو کہ آئندہ سے کہیں فیس کر سکے۔ کیا اس کا خوف پنجاب میں زیادہ آتا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی پھر سے ایک احیا ہوتی ہے، پھر سے وہ ایک سٹرینتھ پکڑتی ہے، تو کیا اس کا اثر پنجاب کے اوپر آئے گا پھر سے؟ کیونکہ پنجاب کو بھی کہا جا رہا ہے کہ گھر میں گھس کے مارا، تو حالانکہ پنجاب تو پی ایم ایل این کا اپنا گڑھ تھا۔ تو مجھے یوں لگتا ہے کہ جیسے کہ چلے پنجاب کو چھوڑ دیں، آپ جہاں پہ بھی بات کریں وفاق کے لیول کے اوپر بھی، تو پی ٹی آئی کو اس قسم سے کمزور کر دیا جائے تو سیاسی اہداف زیادہ ہیں اس سیاسی جنگ کے اندر جس کے اندر سیکیورٹی کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ورنہ آج بھی کے پی کے اندر آپ کے بیسز بھی موجود ہیں، افواج بھی موجود ہیں، ان کے دستے بھی موجود ہیں، ہر قسم کے آپریشنز بھی ہو رہے ہیں اور آپریشن چل بھی رہے ہیں۔ اگر سہیل آفریدی صاحب اپنے دفتر میں بیٹھ کے کام کریں گے، گورننس کریں گے، تو کام اور بہتر ہو جائے گا۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو وفاق کی ذمہ داری ہے، جو افواج کی ذمہ داری ہے، وہ اپنے اس سے عہدہ برانی ہو رہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اس آڑ میں بہت ساری چیزوں کو حل کر لیا جائے جس کے اندر سیاسی اہداف بہت زیادہ ہیں۔ مطلب میں اس سے زیادہ بات اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ کسی ایک کی بات کرو تو وہ ناراض ہو جاتا ہے کہ ہمارے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے، لیکن اس کا حل آپ نے پوچھا اور بالکل صحیح کہا زیغم صاحب نے، اس کے حل بھی سیاسی ہیں۔ آج کی مثال لے لیجئے، عمران خان سے ملنے کی بات تھی، پچھلے دنوں سے یہ جھگڑا چل رہا ہے، وہ آتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم یوں کریں گے، سیکشن 144 لگ گیا وغیرہ وغیرہ۔ تو کیا ہوا؟ آپ نے ایک بہن کو ملنے دیا، آپ نے سیاسی حل نکالا۔ اس کا مطلب ہے یہ حل پہلے بھی نکالا جا سکتا تھا جو کہ آج نکالا گیا، لیکن یہ سیاسی حل نکالے جا سکتے ہیں۔ تو آپ نے وہ جو ایک اس میں سٹنگ جو تھا، ایک زہر جو تھا، اس کو زائل کر دیا نکال کے اس احتجاجی موومنٹ کا جس کا خوف بڑھ رہا تھا۔ جب بھی احتجاج ہوگا، آپ بھی یہ حکومت بھی کوئی اچھی نظر تو نہیں آئے گی۔ ایک تشدد کا اگر رستہ کوئی اپناتا ہے یا تشدد کہا جاتا ہے اور اس کے اوپر تشدد کے طور پہ اس کو ختم کیا جاتا ہے، تو یہ بھی کوئی امیج اچھا تو نہیں ہے جو پچھلے سال 26 نومبر کا جو تھا۔ تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ حکومت کو بھی بہت سوچ سمجھ کے اور خیال سے پاؤں اپنے آگے لے کے چلنے چاہیے، سٹیپ فارورڈ کرنا چاہیے